अस्सलाम वालेकुम बच्चों। मुंबई महानगर पालिका की तरफ से पेश किए जाने वाला ये वीडियो, जिसमें आज हम थर्ड स्टैंडर्ड इंग्लिश का एक नया टॉपिक देखने जा रहे हैं। हमने सारी राशि अख्तर आपके सामने थर्ड स्टैंडर्ड के नए वीडियो के साथ इंग्लिश में आज हम देखने जा रहे हैं। थर्ड स्टैंडर्ड इंग्लिश का ये टॉपिक उर्दू मीडियम स्टूडेंट्स के लिए, जिसका टाइटल है हु आर यू। हु आर यू। इस चैप्टर में हम एक बहुत ही अच्छा ड्रामा देखने वाले हैं, जहाँ पर हमारे सामने 6 कैरेक्टर्स हैं। ये ड्रामा आप अपने क्लासरूम में भी कर सकते हो। इस ड्रामा में जो कैरेक्टर्स हैं वो यहाँ पर हमारे सामने बने हुए हैं, जिसमें एक रैबिट है, उसके अलावा 4 वेजिटेबल्स हैं। उन वेजिटेबल्स में कैबेज, टमाटो, कैरेट, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स और फॉक्स है। इस तरह देयर आर 2 एनिमल्स एंड 4 डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेजिटेबल्स। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा टॉपिक, हु आर यू। शुरुआत करते हैं हमारे प्ले की, जिसमें स्टेज पर सबसे पहले आ रहा है ये एक रैबिट ना, रैबिट जिसके बारे में आप जानते हैं। रैबिट, इससे पहले हमने रैबिट की स्टोरीज भी पढ़ी हुई हैं। तो आज का हमारा पहला कैरेक्टर है एक रैबिट का। अब रैबिट के सामने एक दूसरा कैरेक्टर आता है। ये क्या है? तो कैरेक्टर अपने बारे में खुद ही कहता है, Hello, I am a fresh green cabbage. Who are you? तो कैबेज ने आकर रैबिट से कहा, I am a fresh green cabbage. और साथ ही पूछा, Who are you? रैबिट ने उसे जवाब दिया, I am a smart white rabbit. क्या कहा? I am a smart white rabbit. और फिर उसने कहा, I eat cabbages. और जैसे ही उसने कहा I eat cabbages, कैबेज वहां से आ करके भाग गया, है ना। तो चलिए फिर से देखते हैं हम कि किस तरह से हमारी स्टोरी शुरू हुई। सबसे पहले हमारे सामने रैबिट आया, रैबिट के सामने कैबेज आया। उसने कहा, हेलो, आई एम अ फ्रेश ग्रीन कैबेज। हु आर यू? रैबिट ने उसे कहा, आई एम अ स्मार्ट वाइट रैबिट एंड आई ईट कैबेजेस। और इतना सुनते ही कैबेज ने कहा और वहां से भाग गया। आगे बढ़ते हैं। सेकंड कैरेक्टर हमारे सामने आता है, जो कि एक है, क्या है ये? यस, आपने बिल्कुल सही पहचाना, ये एक कैरेट है। तो वो आकर वही कहता है, हेलो, आई एम अ जूसी क्रंची कैरेट। आई एम अ जूसी क्रंची कैरेट। उसने अपने बारे में बताया और फिर उसने कहा, हु आर यू? रैबिट से उसने वही क्वेश्चन किया, हु आर यू? तो रैबिट ने वापस से कहा, आई एम अ स्मार्ट वाइट रैबिट। आई एम अ स्मार्ट वाइट रैबिट एंड आई ईट कैरेट्स। और फिर उसने कहा, आई ईट कैरेट्स। और इतना कहने के बाद कैरेट ने जैसे ही सुना कि ही ईट्स कैरेट्स, वो वहां से कैसा कहते हुए भाग गया। नेक्स्ट उसके बाद हमारे सामने आता है एक, ये क्या है? इट इज अ टोमेटो। एक टोमेटो वहां पर आ गया। टोमेटो ने आकर कहा, हेलो, आई एम अ बिग रेड टोमेटो। क्या कहा उसने? आई एम अ बिग रेड
tomato. Who are you? Rabbit نے وہی جواب دیا, I am a smart white rabbit. I am a smart white rabbit and I eat tomatoes. جیسے ہی اس نے کہا I eat tomatoes, ویسے ہی ٹومیٹو وہاں سے آ کہتا ہوا بھاگ گیا, فرار ہو گیا. Then next comes, hello, I am a green leafy vegetable. کیا آ گیا ہمارے سامنے؟ A green leafy vegetables. Leafy یعنی جو لیوز سے بنا ہوا ہو, لیف سے بنا ہوا ہو, ہے نا. بہت ساری ایسے لیفی ویجیٹیبلس ہوتے ہیں. تو اس نے کہا ہیلو, I am a green leafy vegetable. Who are you? ریبٹ سے اس نے پوچھا کہ تم کون ہو, Who are you? ریبٹ نے وہی جواب دیا. ریبٹ نے کیا کہا, I am a smart white rabbit and I eat vegetables. نا اس نے بھی وہی کہا I eat vegetables. جیسے ہی اس نے کہا تو گرین لیفی ویجیٹیبل آ کہتا ہوا وہاں سے بھاگ گیا. He runs away. اس کے بعد وہاں پر ایک فاکس آ گئی. فاکس نے کہا ہیلو, who are you? نا اس نے آ کے پہلے ریبٹ سے پوچھا کہ تم کون ہو. تو ریبٹ نے وہی جواب دیا I am a smart white rabbit and I eat vegetables. پھر اس کے آگے ریبٹ نے پوچھا Who are you? کہ تم کون ہو, تم نے تو اپنا نام ہی نہیں بتایا, تم کون ہو. اس پر فاکس نے کہا I am a super duper clever fox. فاکس نے کیا کہا, I am a super duper clever fox and I eat a smart white rabbits. اور جیسے اس نے کہا کہ I eat smart white rabbits, اس کی بات سن کر ریبٹ وہاں سے آ کہتے ہوئے runs away, اور فاکس بھی اس کے پیچھے ہی وہاں سے بھاگ گیا. اس طرح یہ ایک چھوٹا سا پلے ہم دیکھ رہے تھے جہاں پر ہر کوئی اپنے بارے میں ایک شارٹ انٹروڈکشن دے رہا تھا. ہمارے سامنے کون کون سے کیریکٹرز آ رہے تھے؟ ہمارے سامنے آ رہا تھا ریبٹ. ریبٹ کیسا ہے؟ ریبٹ ہے وائٹ اینڈ اسمارٹ. اس کے بعد اور کون آ رہا تھا؟ اس کے بعد سیکنڈ نمبر پر ہمارے سامنے اپیئر ہوا ایک کیبیج. کیبیج کیسا ہے؟ کیبیج جو ہے فریش ہے. اس نے کیا کہا تھا؟ I am فریش گرین کیبیج, ہے نا. تو کیبیج کے بارے میں ہے فریش گرین. اس کے بعد نیکسٹ ہمارے سامنے آ گیا تھا ایک کیرٹ. کیرٹ کیسا ہے؟ تو کیرٹ از جوسی کرنچی کیرٹ. جوسی کرنچی کیرٹ. اس کے بعد نیکسٹ ہمارے سامنے کون آ گیا تھا؟ نیکسٹ کیریکٹر اپیئر ہوا تھا ٹومیٹو کا. ٹومیٹو کیسا ہے؟ بگ ریڈ ٹومیٹو. بگ ریڈ ٹومیٹو. اس کے بعد نیکسٹ ہمارے سامنے کون اپیئر ہوا؟ تو نیکسٹ اپیئر ہوا تھا گرین لیفی ویجیٹیبل. گرین لیفی ویجیٹیبل. اور لاسٹ میں ہمارے سامنے اپیئر ہوا تھا a super duper clever fox. a super duper clever fox. اس طرح یہ کیریکٹرز ہمارے سامنے آ رہے تھے. بچوں دیکھیے یہاں پر ہر کیریکٹر نے اپنے بارے میں دو ورڈز سے بتائے. ان ورڈز کو کہتے ہیں ڈسکرائبنگ ورڈز, یعنی کون سی چیز کیسی ہے. آپ بھی اپنے بارے میں اسی طرح سے چیزیں بتا رہے ہیں کہ آپ کیسے ہو, آپ میں کون سی کوالٹیز ہیں, جیسا یہاں پر یہ اینیملز اور ویجیٹیبلز ہمیں بتا رہے تھے. آج کے لیے اس ویڈیو میں اتنا ہی. ویڈیو دیکھنے کے لیے تھینک یو. اللہ حافظ. گڈ بائے.